इमरान खान साहब ने जो खत लिखा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को, सिक्योरिटीज राय के मुताबिक उन्होंने कहा कि हमें ऐसा कोई खत मौसूल नहीं हुआ और ना ही हम ऐसे किसी खत के पढ़ने में इंटरेस्टेड हैं। ये पीटीआई की तरफ से एक नया ड्रामा है और ये सिर्फ ढोंग है। और दूसरी बात है कि इसमें किसी तरह का भी हमें जो ये मैं अपने तौर पे समझता हूं कि उनकी तरफ से जो क्रॉस लगा हुआ है, जो ना थी, वो भरपूर बरमला उन्होंने खुल्लम खुल्ला उसका इजहार किया है। मुझे तो बोला रिकॉर्ड की एक बात याद आ गई, वो जो है टिकटॉक कर रहा है, उसने बोला था कि तू मेरे लेवल का आदमी नहीं। अगली जो वर्ड उसने बोला था वो मैं नहीं रिपीट कर सकता। खैर, वो लिखे जो खत थे, तेरी याद में हजारों रंग के नजारे बन गए, हमें तो तुम्हारे नाम से इश्क है, हमें तो तुम्हारे एतराज से इश्क है, हमें तो तुम्हारी वो अदाओं से इश्क है, बस तुम चले भी आओ कि गुलशन का कारोबार चले। ये माहौल जो है वो शायद खतों का मौसम कुछ एक स्पेसिफिक सोच के मालिकान की तरफ से हो रहा है और वो एक ही दर्जे के और एक ही पार्टी के और एक ही नजरिए के लोग हैं। खैर, इमरान खान साहब ने 6 मंदरजात पे जो खत लिखा उसका मीडिया के सामने उन्होंने इतराफ किया। बैरिस्टर गौहर ने उसको रिपीट किया और खान साहब के बारे में बताया कि खान साहब ने उसको खुद मेरे सामने पढ़ के बताया, लेकिन मैंने वो खत देखा नहीं है, ना ही सुना है ना पढ़ा है। लेकिन उन्होंने खान साहब का साथ नाम लिया और कहा कि खुद पढ़ के सुनाया, कहा कि अगर उनकी तरफ से कोई रिस्पांस आता है तो उसका खैर मकदम करेंगे। जबकि उनकी तरफ से पहले से रिस्पांस आ चुका हुआ है कि भाई हम इस तरह की किसी भी बोंगी में तुम्हारे साथ नहीं है। मेरा ख्याल है बड़ा क्लियर हाफिज साहब की जगह अगर मैं सोचूं, अगर हाफिज साहब क्या कहना चाह रहे हैं, कि हाफिज साहब की तरफ से बिल्कुल सीधा खुल्लम खुल्ला ना है। और वो जो ना है वो बड़ी क्लियर ना है, उसमें यही है कि किसी किस्म की डील ढाल, नो डील, नो एनआरओ, किसी किस्म का भी मुज़ाकरात नहीं है, कोई भी बैकडोर नहीं है। और अगर कोई मामला आपने करना है तो कानून के मुताबिक अपनी सजाओं की माफी के लिए अदालतों का रजू करें। साथ आपस में बैठे हैं, हुकूमतें आपस में फैसला करें, आप सियासतदान बैठे हैं, आपने जो करना है, क्योंकि उनको जो जिस महाज पे वो जंग लड़ रहे हैं, हर तरह से बॉर्डर पे, सिक्योरिटी पे, पाकिस्तान के अमन के लिए, बलोचिस्तान की दहशतगर्दी पे, केपीके की दहशतगर्दी पे, भारत को मुंह तोड़ जवाब देने के लिए, यार वो कहां कहां पे लड़े। हाफिज साहब का तो मेरा ख्याल वो कहते हैं ना, एक तो वो है कि तो मेरे लेवल का आदमी नहीं, शायद इसलिए नहीं पढ़ा। दूसरी बात है शायद उनको ये याद हो गया, ये याद आ गया होगा हाफिज साहब की तरफ से, मैं खुद गुमान कर रहा हूँ कि हाफिज साहब ये कह रहे होंगे कि यार बड़े बड़े जो है ना वो, मतलब मैंने लोग देखे हैं कि तेनों वेख के मैनू हैरत होती है कि बंदे दे विच कुछ ते गैरत होती है। खान साहब, आपने जो सारी बंदूकों का रुख किया हुआ था, आपने सारा नैरेटिव बयानिया प्रोपेगेंडा अपने सोशल मीडिया के जो डांसर हैं, वो जो नाचते रहते हैं, वो जो चूहे हैं जो बाहर बैठे भगोड़े हैं, जहां से आप बयानियां चलवाते हैं, जहां से आप यहाँ पे रियासती मुखालिफ नारे लगवाते हैं, जो आप यूट्यूबर्स को आपने पाला हुआ है और उनका जनाब आप वो बाइकआउट किया, आप उनकी उनका तो आप बिल्कुल बाइकआउट क्या, मजम्मत नहीं करते, आप तो उनको डिसोन नहीं करते, आप तो अपने अकाउंट का पहले जवाब दे दें। आपको तो वो कहते हैं ना, कोरी ना है तानू, किसी किस्म का खत जो है ना वो आपका उधर नहीं पहुंचा, पहुंचना भी नहीं है। कैसे पहुंचा पहले ये बताएं, आपने खत किसके हाथ भेजा, आपने खत किसके थ्रू भेजा, आपको कितनी एक्सेस है, और अगर खत गया भी है तो वो खत क्या उनको जाना है, वो कूड़े की जो है ना वो ढेर है, वो जैसे आपको उन्होंने ढेर लगा के कूड़े की तरह वो टोकरे में रखा हुआ है ना, कूड़े के टोकरे में, वो जो एक बड़े से कूड़ेदान में आपको डाला हुआ है, उसी तरह वो खत की भी आपकी यही हैसियत है। और यही हैसियत आपको उस वक्त फील नहीं जब आपने चीफ जस्टिस को खत लिखा और आपके खत की कोई वुकत औकात नहीं है, जैसे आपकी कोई औकात नहीं। आपका मुझे एक लफ्ज याद आया खान साहब, आपने कहा था कि वो जो आदमी है अपनी कही हुई बात से, हाँ, अपनी अपनी ही कही हुई बात से फिर जाने वाला शख्स बेगैरत होता है। तो खान साहब, आपने तो बस कौम को यही पढ़ाया, यही सिखाया, यही समझाया, इसी पे उकसाया कि जनाब ये सारे मामला तो जनाब यहाँ से हैं, ये सारा तो सिर्फ असलार मामला कर रहा है, यही जो जनाब जो आप न्यूट्रल हो जाए, पहले कहते हैं न्यूट्रल नहीं हो, जानवर होता है, फिर उसके बाद आपने कहा न्यूट्रल हो जाओ, बैन के थ्रू आप मैसेज पहुंचाते हैं। आपने सारा जो किरदार है, वो सारा जो कीचड़ है, सारा तो आपने रुख जो है वो फौज की तरफ किया हुआ है। आप उसी फौज के सरबराह को, और उसी फौज को आप कह रहे हैं मेरी फौज है, उसी फौज को आप कहते हैं कि सारी बुराइयों का जनाब जो आपके इंटरफेरेंस है, गद्दारी है, सारे मामला, अल्लाह माफी दे, ये तो मैं लफ्ज भी नहीं आपके रिपीट कर सकता, जितने आप घिनौने गंदे गलीज घटिया वर्ड इस्तेमाल करते हैं, जितना आप गंदा आपका जो है वो माजी हाल मुस्तकबिल है, वो सारा आपने जो एक जहर पूरी कौम में सराहत करवाया है, जो आपने बयानिया बेचा है, जो आपने अमेरिका की मदद हासिल करने की कोशिश की, जो लॉबिंग की, आपने आज उसी के पांव पड़े हैं, लेटा हुआ है कप्तान, वो आप कहते थे डटा हुआ है कप्तान, आप कह रहे हैं खुदा रहा आपकी मेहरबानी है पॉलिसियां बदल दें, आपको शर्म नहीं आती, आप अपने अल्फाज से फिरे हुए हैं, आप तो फिर अपने ही मुताबिक गैरत हुए। मुझे यह आप में बड़ी ही हमदर्दी है इस मामले में कि आप हर बार अपना थूका चाटते हैं, और ये इंतहाई अफसोसनाक बात है कि हम उसको मर्द नहीं समझते जो अपनी जुबान पे कायम ना रह सके
اور آپ تو اپنے ہی فارمولے کے مطابق ہمیشہ اپنی گرفت میں آ جاتے ہیں. اللہ ہی آپ سے اور آپ کی اس جو متنفر اور نفرت پرستی والی اور یہ گھنونی گندی سازش اور غداروں والی پالیسی ہے اس سے بچا کے رکھے اس ملک کو. وہاں سے تو آپ کو کلیئرلی ہے کہ ہم اس ڈرامے بازی میں نہیں آئیں گے, ہم اس دھوکے میں نہیں آئیں گے. اب یہاں سے اس ڈرامے بازی دھوکے بڑکوں سے یاد آیا کہ گنڈا پور صاحب نے ندیم ملک صاحب کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا ہے کہ جناب 99% جو ہے نا وہ بات ہو چکی ہے, بلیک اینڈ وائٹ پہ ہو چکی ہے. میری سجیشن یہ تھی کہ جناب وہ بنی گالا یا دتھیا گلی یا سی ایم یا نیکسی میں کہیں میٹنگ کرا دی جائے, بنی گالا میں کرا دی جائے اور بڑا کھلے عام ایک دوسرے کے ساتھ مذاکرہ. تو میں اس بات پہ نتیجے پہ پہنچ چکا ہوں کہ جناب ہم نے بڑا فیسیلیٹیٹ ہو چکے ہیں اور جناب اب تو بات بلیک اینڈ وائٹ پہ آ گئی ہے, نان پیپر ایکسچینج پہ آ گئی ہے کہ بس خاصا ریلیز ہونے لگے ہیں ساری چیزیں جناب. وہ قیدی رہا ہو جانے ہیں, جوڈیشل کمیشن بن جانا ہے, مینڈیٹ مل جانا ہے. مطلب اتنا ڈٹائی سے, اتنا کانفیڈنٹلی, اتنا ڈٹائی اور بشرمی سے جھوٹ بولنے والا شخص علی بن گنڈا پور صاحب کے علاوہ کوئی نہیں ہو سکتا. میں نے آپ کو خود انٹرویو میں دیکھا ہے جس طرح آپ ڈٹائی سے جھوٹ بولتے ہیں, جس طرح آپ کمینگی کا اختیار کرتے ہیں یار, ویسے کمال ہے آپ لوگوں کے اوپر کہ کہتے ہیں نا یار کیا ہی لیول ہے آپ لوگوں کا, کیا ہی گھٹیا پن ہے یار آپ لوگوں کا کہ شرم اور غیرت نام کی آپ کے اندر چیز کیا آپ کے قریب سے بھی نہیں گزری, آپ کی ٹریننگ بھی نہیں ہوئی ہے. اللہ ہی بچائے آپ لوگوں سے. اور یہ جو آپ نے ڈرامہ اس پورے انٹرویو میں 26 نومبر 4 اکتوبر کہاں سے آپ بھاگے پہاڑیوں پہ, پھر فلان جگہ پہ 80% سے آپ نے 99% پہ آئے اور اب آخر میں آپ نے پھر بونگی مار دیا. آپ نے کہا اب اگر نہ کوئی ہوا بلیک اینڈ وائٹ کے بعد بھی, اب وہ نہ بیٹھے اور انہوں نے گھاس نہ ڈالی, اگر انہوں نے جناب نہ خان صاحب کو چھوڑا تو بھائی کیسے چھوڑیں بھی, قانونی جنگ لڑے آپ اپنی. آپ نے 190 ملین پاؤنڈ جناب وہ کیا, آپ نے توشہ خانہ چوری کیا, آپ نے فورن فنڈنگ چوری کی, آپ نے زکوٰۃ چوری کی ہے جناب, آپ نے وہ ملک ریاض والا معاملہ, القادری ٹرسٹ والا معاملہ ہے, آپ کے اوپر عزت والا کیس ہے, آپ نے گندگی کے بازار گرم کیے ہوئے ہیں, آپ نے انبار لگائے ہوئے ہیں, غلاظت کے ڈھیر لگائے ہوئے ہیں. گنڈا پور صاحب نے بھی کوئی قسم کھائی ہوئی ہے کہ ان کو جتنا مرضی بے عزت کر دیا جائے, غیرت دلانے کی کوشش کی جائے, انہوں نے نہیں ماننا. کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ان کو خان صاحب نے ٹرسٹ ڈیفیسٹ کی جو ہے نا پیش نظر ان کو ہٹا بھی دیا صدر کے عہدے سے, لیکن وہ بضد ہیں کہ بس ٹھیک ہے. اور وہ انہوں نے اشارہ کیا تھا یہ جو لوگ رضائیوں میں بیٹھے ہوئے یہ کرتے رہتے ہیں وہ زیادہ نقصان پہنچاتے ہیں. بات بالکل ٹھیک ہے, جو اشارہ آپ نے عمران ریاض کی طرف شاید کیا ہے, صدیق جان کی طرف کیا ہے, غیر تصدیق جان کی طرف, یا تھتھے کی طرف کیا ہے, یا تھتھیوں کی طرف کیا ہے, یا کلٹ کی طرف کیا ہے, جن کی طرف بھی کیا ہے, بالکل آگ پہ جو ہے وہ تیل جلانے والا وہ معاملہ کام کو کرتے ہیں تو اچھی بات ہے جناب. وہ آپ کون سا کام کرتے ہیں, آپ بھی بڑکے مارتے کہتے ہیں کہ میں اپنے موقف پہ قائم رہتا ہوں. او بھائی تمہاری اوقات کیا ہے بھائی, وہ تمہاری ہمت کیسے ہے, مطلب یہ بات کہنے والی ان کی طرف سے گو ہیڈ ہے تمہیں, یہ کون ہو تم یہ باتیں ڈیسائیڈ کرنے والے, سجیشن دینے والے, اور کہہ رہے 99% مسئلہ حل ہو گیا ہوا ہے, یہ ساری چیزیں سیٹلمنٹ ہو جائے گی. بھائی آپ بھی آئیں اور ہم بھی آئیں, اگر زندگی رہی تو آپ سے جناب پھر دوبارہ معاملات آپ کے, کیونکہ آپ نے تو شرمندہ ہونا نہیں, آپ بھی بونگیاں مارتے, لیڈر بھی آپ کا بونگیاں مارتا ہے, لیڈر تو ویسے وہ ہے نہیں, خیر عجیب و غریب وہ آپ کی منطق ہے. تو خان صاحب جو گاندہ آپ نے معاشرے میں ڈال دیا ہے, جو آپ نے نفرت, آپ نے غداری, ملک دشمنی, اور جو آپ نے فوج مخالف, جو آپ نے جو ہے وہ گند الاپا ہوا, راگ الاپا ہوا ہے, وہ آپ کے کہنے میں ہم میں سے کسی نے نہیں آنا. جو شعور رکھتے ہیں, جو ایمان غیرت رکھتے ہیں, محب وطن ہے, وہ تو آپ کے کھاتے میں نہیں آتے. نہ وہ کھوتا کنو میں ہم نے ڈالا ہوا ہے جو کہ آپ کو اڈیالہ میں ڈالا ہوا ہے. خیر گڈا پور صاحب آپ کے لیے ایک ہی بات ہے, ابھی بھی تھوڑی سی جو ہے نا وہ شرم کر لیں. جو آپ اتنی بڑکے مارتے ہیں, آپ فضول باتیں کرتے ہیں, آپ عجیب بندے ہیں, آپ کو کوئی ٹینشن ہی نہیں ہے, آپ اپنے صوبے کی طرف توجہ دیں. وہاں پہ آپ نے جناب وہ دیکھیں کیا ہے, رپورٹڈلی سارا کچھ ہے نا, وہ دیکھیں کیا ہے, دہشت گردی عروج پہ ہے. آپ نے وہ گندگی کا بازار گرم کیا ہوا ہے, آپ نے جناب وہ انتشاری ٹولوں کو جناب نے پروموٹ کیا ہوا ہے, آپ نے کرپشن کا بازار گرم کیا ہوا ہے. اس پہ تو قابو کریں. بیڈ گورننس آپ سے ہاتھ سنبھالے نہیں جا رہی ہے, سیاست کرے پڑھنے یار, کبھی کہاں بھاگتے ہو, کبھی کہیں بھاگتے ہو, پھر پتہ نہیں تمہارے پاس بٹوا بھی نہیں رہتا, پھر تم پہاڑیاں بھی کراس کرتے ہو, 12 اضلاع بھی کراس کر جاتے ہو. تو بھائی ایسی بونگیاں, ایسی رائے نہ قائم کیا کرو.